बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी पीर का रोज है और खलील गोट फार्म के ऊपर माशाल्लाह एक न्यू लाट और न्यू ऑफर। हर अमीर गरीब इस लाट से और इस ऑफर से मेरे पर भी फायदा उठाए। जो भाई भी दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, अगर आप दोस्तों ने पैसा कमाना चाहते हैं तो आप मेरे पर भी इस तरह की लाट ले लें तो मैं आपको मेरे पर भी खुश नसीब समझूंगा। कोई लाट बड़ी नहीं है, सिर्फ 20 बकरियां और 21 नंबर पे इसके साथ मेरे पर भी मैंने ब्रीडर ऐड किया है। और सारी जो 20 की 20 बकरियां हैं 2 से 2.5 महीने की माशाल्लाह गब्बन है और सारी बकरियां मुंह से खीरी और 2 दांत है। इसके अंदर जितनी भी बकरियां सारी पहले सुए के अंदर गब्बन है और इनमें से किसी ने अभी बच्चे मेरे पर भी नहीं दिए हुए। मुख्तसर दी वीडियो की आज पीर बाजार ऑफर है। 15,000 रुपये इंशाल्लाह बकरी का रेट सस्ता होने जा रहा है। दिल थाम लें, रेट भी सुने और मेरे पर भी अपना दिल खुश करें। अगर आप दोस्त ये लाट लेना चाहते हैं, बाकी रात नंबर मेरे आपको 3 स्क्रीन के ऊपर नजर होंगे। 2 जो ना मेरे छोटे भाइयों के नंबर होंगे और 1 मेरा नंबर होगा। इस वजह से भाइयों के नंबर लगाता हूँ, मेरे से राब्ता ना हो सके तो आप मेरे पर भी मेरे छोटे भाइयों के साथ आप राब्ता कर सकते हैं। सिर्फ ये 21 जानवर ले लें, सिर्फ इसके ऊपर 4 या 3 माह दोस्त मेहनत कर लेते ना अच्छी खासी, तो कम से कम भी आपको इनमें 20 बकरियों में कम से कम 15 से 20 लाख रुपए की बचत है। वो आप कमेंट करेंगे खलील भी किस तरह होगी। वीडियो मुकम्मल देखते रहें। अगर ये हमारी वीडियो पसंद है तो आपने एक प्यारा सा लाइक करना है और दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है और तीसरा ये आपने हमारी वीडियो को शेयर करना है। हर जगह की मंडी का, हर जगह के फार्मों का आप पहले रेट चेक कर लें। आज जिस तरह रेट खलील गोट फार्म पे मिलने जा रहे ना, किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दिया। सबसे पहले माशाल्लाह जो मैंने बकरियों के साथ ब्रीडर ऐड किए ना, मेरे पर भी पहले आप ये ब्रीडर चेक कर लें। दांतों में मेरे पर भी अभी बकरा 2 दांत हुआ है और ये सिर्फ अभी नहलाया धुलाया नहीं करना। आप देखते हैं हर बकरी कलर तो मक्खी चीनी का होता है लेकिन मेरे पर भी नस्ल नहीं होती। ये आपने फेस चेक करना है, जैसे ये अभी ब्रीडर आप चेक कर लें, ठीक है। अभी आप ये सारी ये बकरियां आप 20 बकरियां चेक कर लें। इसके अंदर सिर्फ आज एक मैंने प्यारे पर भी ब्लैक मक्खी चीनी बकरी ऐड की है और बाकी सारी जितनी भी आप पट्टे देख रहे हैं माशाल्लाह लाल और खट्टा कलर के अंदर हैं। और 100 बकरी की लाद में से आज मैंने सिर्फ मेरे पर भी 20 बकरियां छांटी की हैं। एक तो जो क्वालिटी में अच्छी है और दूसरे नंबर पे जो मुझे कन्फर्म बकरियां प्रेग्नेंट लगी हैं। लोग आपको मशवरा देते हैं कि आप 6 दांत बकरियां ले लें, 8 दांत बकरियां ले लें, उसका मेरे पर भी कोई भी फायदा नहीं है। अगर ये बकरियां अल्लाह के हुक्म से आपके अगर 10 हुए करेगी ना तो तब जाके मेरे पर भी बूढ़ी होंगी। और एक के पर का जो जिंदा लाई वेट है मेरे पर भी 35 किलो से लेकर 40 किलो है और जो कीमत होगी वो लाड़ की एक ही होगी। अगर आप इसमें से 2 लेना चाहते हैं वो भी आपको देंगे, अगर 5 लेना चाहते हैं वो भी हम आपको देंगे, 10 लेना चाहते हैं वो भी आपको देंगे। लेकिन जो कीमत लाड़ की होगी वो एक ही होगी। कम लेंगे तो उनकी कीमत आपको ज्यादा पड़ेगी। 2 स्पेयर में काले करते खरीद भी लाड़ में से हमें 2-5 बकरियां दे दें तो वो रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। बाकी आप देखिए माशाल्लाह कोई बकरी अगर बीमार होगी, अगर कोई बकरी दांगी होगी, नुक्स वाली होगी, ऐब वाली होगी तो वो भी जानवर हमारा होगा। इनकी माशाल्लाह से वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आप दोस्तों के मेरे पर भी वैक्सीन वगैरह भी इंशाल्लाह कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये मक्खी चीनी वो माशाल्लाह ब्रीड है। आप इनको सर्दी इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें, आप पहाड़ी इलाके में पालें, ये हर जगह पे माशाल्लाह पलने वाली ब्रीड है। और अगर दूध के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 लीटर दूध देती है कम से कम, और ज्यादा से ज्यादा 4 लीटर दूध देती है। अगर बच्चों के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से 4 बच्चे देने वाली ये माशाल्लाह मक्खी चीनी ब्रीड है। आप ये इस तरह का माशाल्लाह एक फार्म का बनाया मेरे पर भी मैं आप दोस्तों को रेवड़ देने जा रहा हूँ। ये 20 बकरियां अगर आपकी सूने पे आती है ना तो कम से कम भी आप 2-2 बच्चों का भी हिसाब लगाते ना तो इनका 40 सिर्फ बच्चा होगा आपके पास। और ये ऐसी नस्ल है 12 और 14 माह के अंदर 2 सुए करती है। 1 साल के बाद इस 20 बकरियों से आपका 80 बच्चा होगा। आपके पास जो मेल तैयार हो वो आप कुर्बानी के लिए रख लें।
اگر آپ کے پاس جو بکریاں ہیں نا آپ ان سے گوٹ فارمنگ کرتے رہیں، آپ ان کا 5 سے 6 ماہ کا بکرا بھی لینے چاہتے نا وہ بھی 35 سے 40 ہزار روپے کا آپ کو ملتا ہے، لیکن آپ کی خود کی ماشاءاللہ ایک بریڈ ہو جائے گی۔ اور کاروبار تو ہر بندے کا شوق ہوتا ہے، اگر آپ نے اچھی کوالٹی کا مال لینا چاہتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو آپ خلیل گوٹ فارم کا انتخاب کریں۔ باقی دوگلا ٹیڈی مال لیں گے اس کے اوپر آپ اپنی سال محنت ضائع برباد کرتے رہیں گے۔ آپ مال میرے سے لیں یا کسی اور سے لیں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن اچھی کوالٹی کا مال لیا کریں۔ جب چیز فارم پہ ٹھہری ہو نا تو انشاءاللہ میرے پر بھی آپ کا لوگ مال دیکھنے آئیں گے کہ آپ نے اس طرح کا مال میرے پر بھی کہاں سے منگوایا ہے۔ اور جس پہ کو یہ 20 کی 20 بکریاں چاہیے، ان کی جو میرے پر بھی فائنل قیمت ہے وہ ہے صرف اور صرف 38,000 پٹھے کے حساب سے دوں گا، نہ کوئی 42 ریٹ ہے نہ 45 ہے، لیکن اس میں اندر جو پٹھے نا کوئی 40 والی بھی ہے 45 والی بھی ہے، لیکن یہ قیمت آپ کو لاڑ میں دیں گے 7,60,000 روپے کے اندر آپ کو مطلب 20 بکریاں۔ اگر آپ یہ بریڈر لینا چاہتے ہیں یہ علیحدہ سے آپ کو دیں گے 80,000 روپے کا۔ بکریاں گبن ہیں، آپ بریڈر لینا چاہتے ہیں تو آپ لے لیں، اگر نہیں لینا چاہتے تو وہ آپ کے اوپر ہے، کیونکہ بکریاں کراس ہو چکی ہیں۔ اگر آپ نے آگے نسل بڑھانا چاہتے ہیں تو پھر آپ میرے پر بھی بریڈر لے لیں۔ اور جتنے بھی شوقین دوست میری ویڈیو پردیس ملک سے دیکھ رہے نا، میرے پر بھی کوئی بھی عزیز رشتہ دار آپ کا پاکستان میں اگر بے روزگار بیٹھا ہوا ہے نا تو اس کو اس طرح کا مال لے کے دے دیں، انشاءاللہ آپ کے قربانی کے بکرے بھی ہو جائیں گے۔ ان کا ایک ایک بکرا جب لوگ عید پر تیار کرتے ہیں تو 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ کا 3 لاکھ روپے کا میرے پر بھی سیل ہو جاتے ہیں آرام سے ان کے بچے۔ چلا دے بھائی، اور بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوتی رہے گی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی، اور تیسرا ان کو دعا بھی ہے۔ آپ بولیں گے خلیل بھی آپ نے آج صرف 20 بکریوں کا چھوٹا سا لاڈ بنایا ہے اور آپ کتنا ہمیں مال دے سکتے ہیں؟ اگر آپ کو میرے پر بھی دودھ والی بکریاں چاہیے وہ بھی ہمارے پاس ہوتی ہیں، بچوں والی بکریاں چاہیے، اگر آپ دوستوں کو پریگننٹ بکریاں چاہیے، اگر آپ دوستوں کو مندرے چھترے چاہیے، آپ نے جس نسل کا جتنا مال لینا چاہتے ہیں آپ خلیل گوٹ فارم کا میرے پر بھی انتخاب کر لیں۔ ایک تو ہمارا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، آپ کمیشن ایجنٹوں سے بچ جائیں، آپ فراڈی بندوں سے بچ جائیں، اچھے فارمر سے رابطہ کریں گے انشاءاللہ آپ کبھی مار بھی نہیں کہیں گے، اور آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے، کیونکہ ہمارا کام کاروبار اس میں دادا پر دادا سے۔ یہ اوریجنل ہلکے سے ہلکی پٹ میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں، ان کے فیس اور نکوڑے آپ چیک کریں، اور اس پٹ کو بھی آپ ماشاءاللہ چیک کریں۔ چھوڑ دیں بھائی ساری چلا یار ایک دفعہ دوبارہ بھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو سارا میرے پر بھی لاٹ چلا پھلا کے بھی دکھاتا ہوں۔ 7,60,000 روپے کا پورا لاٹ ہے ماشاءاللہ سے۔ اگر آپ یہ بریڈر بھی ساتھ لینا چاہتے ہیں تو 80 کا ہے ٹوٹل، مثلا آپ کو 8,40,000 روپے کے اندر 21 جانور دے دیں گے، 20 بکریاں اور 21 نمبر پہ میرے پر بھی اس کے ساتھ آج بریڈر بھی ایڈ ہے۔ چلا دے بھائی دیکھیں ماشاءاللہ سے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہو تو زیادہ لائک کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، جب آپ ہماری ویڈیو فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ شیئر کریں گے نا آپ کی وجہ سے کسی دوست کا شوق پال سکتا ہے۔ اگر آپ یہ میری ویڈیو میرے یوٹیوب چینل پہ دیکھ رہے ہیں تو میرے آپ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ یہ میری ویڈیو فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو آپ فالو کر لیں، تاکہ مزید ہم آپ دوسرے کے لیے انشاءاللہ اچھی اور نیو ویڈیو میرے پر بھی لے کر آتے جائیں گے۔ آنے سے بھی ایک دفعہ دوبارہ بھی ہم ماشاءاللہ چیک کر لیں، میرے پر بھی خوش نصیب بھائی ہوگا جو اس طرح کی لاٹ لے گا، کیونکہ ایسی لاٹ ہیں اور میرے پر بھی ایسا ریٹ آپ کو میں چیلنج دیتا ہوں کہ آپ کو بار بار نہیں دیکھنے کو ملے گا۔ یہ میرا فارم بھی آپ چیک کر لیں، کوئی دھوکہ نہیں ہے، کوئی فراڈ نہیں ہے۔ آپ کو انشاءاللہ کارگو چاہیے آپ پیمنٹ لگوا دیں، پورے پاکستان میں بھجوا دیں گے۔ اگر آپ خود آنا چاہتے ہیں تو آپ ان کا 50,000 لاکھ روپے ٹوکن کروا دیں، آپ میرے پر بھی بہتر ہے خود آ جائیں۔ چلا دیں ایک دفعہ دوبارہ بھی ماشاءاللہ چیک کر لیں، ہیلدی پٹھے کوالٹی نمبر 1 ماشاءاللہ۔